आपको अपडेट करें, सरकारी स्कूल कोरोना के निशाने पर। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 214 ढुडीवाला की पीटी टीचर में कोरोना वायरस की तस्दीक। इंतजामिया ने स्कूल की 7 क्लासेस को 14 दिन के लिए बंद कर दिया है। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें कि सरकारी स्कूल कोरोना के निशाने पर। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 214 डूडीवाला की पीटी टीचर में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। इंतजामिया ने स्कूल की 7 क्लासेस को 14 दिन के लिए बंद कर दिया। आपको बता रहे हैं, सरकारी स्कूल कोरोना के निशाने पर हैं। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 214 ढुडीवाल की पीटी टीचर में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। इंतजामिया ने स्कूल की 7 क्लासेस को 14 दिन के लिए बंद कर दिया है। छठी, 7वीं और 8वीं जमात के मुख्तलिफ सेशंस बंद किए गए हैं। महकमा सेहत की सिफारिश पर स्कूल में स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया है। स्कूल की दीगर असातिज़ा और बच्चों को कोरोना सैंपलिंग के लिए अपडेट किया जा रहा है। आपको इस हवाले से बताएं कि सरकारी स्कूल कोरोना के निशाने पर हैं। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 214 ढुडीवाल की पीटी टीचर में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। इंतजामिया ने स्कूल की 7 क्लासेस को 14 दिन के लिए बंद कर दिया है। छठी, 7वीं और 8वीं जमात के मुख्तलिफ सेशंस बंद कर दिए गए हैं। महकमा सेहत की सिफारिश पर स्कूल में स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया है। स्कूल की दीगर असातिज़ा और बच्चों के कोरोना सैंपलिंग भी लिए जाएंगे। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करेंगे, सरकारी स्कूल कोरोना के निशाने पर। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 214 डूडीवाला की पीटी टीचर में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। इंतजामिया ने स्कूल की 7 क्लासेस को 14 दिन के लिए बंद कर दिया। आपको अपडेट करें, अहम खबर है कि सरकारी स्कूल कोरोना के निशाने पर। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 214 ढुडीवाला की पीटी टीचर में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। इंतजामिया ने स्कूल की 7 क्लासेस को 14 दिन के लिए बंद कर दिया है। बुजुर्ग शहरियों को कोरोना वैक्सीन लगाने की मशीन। महकमा सेहत फैसलाबाद का जिले में 6 आरजी अस्पताल बनाने का फैसला कर लिया गया। पारस सेंटर, जीसी यूनिवर्सिटी हॉस्टल में आरजी अस्पताल बनेंगे। चारों तहसील स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में सेंटर बनाए जाएंगे। आरजी अस्पताल 50-50 बेड्स पर मुश्तमिल होंगे। हिफाजती वैक्सीन कबल मुकम्मल चेकअप और बाजान 3 मिनट तक दाखिल किया जाएगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आज़ादार हुसैन। आज़ादार हुसैन, बताइएगा, बुजुर्ग शहरियों को कोरोना वैक्सीन लगाने का मिशन प्लान तैयार है? जी बिल्कुल, हुकूमती हदायत पर महकमा सेहत इंतजामिया की जानिब से 65 साल से जायद उम्र के अफराद को कोरोना वायरस से बचाव के लिए हिफाजती वैक्सीन लगाने के हवाले से तैयारियां की जा रही हैं। क्या तैयारियां अमल में आई जा रही है? हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर मेडिकल सर्विसेज डॉक्टर अताउल मोनम साहब मौजूद हैं। सर बताएं, क्या तैयारियां? जी अज़ादार, ऐसे है कि ज़िला फैसलाबाद के लिए जो सिटी और शहर का इलाका है, इसके लिए हमने 2 जो है मास वैक्सीनेशन सेंटर्स जो हैं सेक्रेटरी हेल्थ की हिदायत के मुताबिक जो है वो उनको प्रपोज़ल बनाया है, जिसमें जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद और पारस जो है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के तहत जो आता है। इसके अलावा तहसील्स के हद तक अगर देखा जाए तो तमाम तहसीलों में हमने स्पोर्ट्स कम्प्लेक्सेस को सिलेक्ट किया है, जहाँ पर हम मास वैक्सीनेशन सेंटर्स इस्टेब्लिश करेंगे। मास वैक्सीनेशन सेंटर्स बेसिकली ये एक हस्पताल ही होगा जो टेम्प्रेरी बेस पे हम बनाएंगे, जिसमें 20 से 50 के करीब जो हैं वो बेड्स मुख्तस किए जाएंगे। और इस वैक्सीनेशन सेंटर्स के अंदर जो है बुज़ुर्ग हज़रात पहले उनका मुआयना किया जाएगा, डॉक्टर्स वहाँ पे उसकी टीम होगी और हर सेंटर का एक फोकल पर्सन होगा जो कि इसको पूरी एक्टिविटीज़ को मोनीटर कर रहा होगा। कोशिश हमारी ये है कि ये हम 2 शिफ्टों में चलाएं। सुबह 8 बजे से लेकर रात 8 बजे तक इनको फंक्शनल रखा जाएगा और पूरी सेहत की सहूलियात जो हैं वो इन सेंटर्स पर दी जाएंगी। तमाम बुज़ुर्ग शहरियों से मेरी आपके तवसत से रिक्वेस्ट है कि वो 1166 पे अपना शनाख्ती कार्ड नंबर भेजकर जो है रजिस्ट्रेशन अपनी जल्द अज जल्द मुकम्मल करें, ताकि उनको हम वैक्सीनेशन के प्रोसेस में गुजार सकें। जी, बुजुर्ग शहरियों को कोरोना वैक्सीनेशन लगाई जाएगी। आज़ादार हुसैन आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के मुतालिक अहम पेशरफ्त। इलेक्शन कमीशन की जानिब से नई हल्का बंदियों का फैसला। पंजाब हुकूमत के ऑर्डिनेंस के बाद तब्दीली की जाएगी। नई विलेज काउंसिल्स का क़याम अमल में लाया जाएगा। आपको बता रहे हैं, पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के मुतालिक अहम पेशरफ्त सामने आई है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदा अब्दुल रहमान से। जी आगाह कीजिएगा। जब बात की जाए इलेक्शन कमीशन के हवाले से, तो यहाँ पर एक नई पेशरफ्त हुई है कि जिसमें नई हल्का बंदियों का फैसला किया गया और वाज़ेह रहे कि यहाँ पर जो पुरानी हल्का बंदियाँ की गई थी और उसके बाद पब्लिश की जानी थी, तो उन्हीं दिनों में जो पंजाब हुकूमत का आर्डीनेंस जारी हुआ उसके बाद पुरानी हल्का बंदियाँ कालादम करार दी जा रही हैं और नई हल्का बंदियाँ की जाएंगी। वाज़ेह रहे
कि यहाँ पर नए आर्डीनेंस के मुताबिक जो नेबरहुड कौंसल्स है उनमें भी तब्दीली की जा रही है, ये पहले से बढ़ाई जा रही हैं, और इसी तरह से जो विलेज कौंसल्स हैं वो पहले से कम की जा रही हैं। तकरीबन 3-3, 4-4 गांव मिलाकर विलेज कौंसल बनाई जाएगी, ये आबादी के लिहाज से बनाई जाएंगी। ये पहले 25,000 तकरीबन बननी थी, अभी 8,000 पूरे पंजाब में बनाई जाएंगी। तो इसी तरह फैसलाबाद में जो 700 के करीब विलेज कौंसल्स बनाई जा रही थी वो भी कम की जाएंगी। तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानब से ये इंडिया दिया गया है कि यहाँ पर अभी जो ही पंजाब हुकूमत की जानब से बाकायदा इसका नोटिफाई किया जाता तो हल्का बंदियों पर काम शुरू कर दिया जाएगा, और जो नया आर्डीनेंस है उसके मुताबिक फिर हल्का बंदियाँ की जाएंगी, क्योंकि जो पुरानी हल्का बंदियाँ काला धम हो चुकी हल्का हैं। बंदियाँ की जाएगी। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और कस्टम समेत दीगर विफाकी महकमों में गैर कानूनी तौर पर अलाउंसेस लेने वाले मुलाजमीन महकमा खजाना की गिरफ्त में आ गए हैं। फाइनेंस डिवीजन ने LPR और बुनियादी तनख्वाह से जायद एडिशनल अलाउंस और वसूल किए गए। दीगर अलाउंसेस के वाजिबात वापस करने का हुक्म दे दिया है। इस हवाले से आपको अपडेट करें हैं। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और कस्टम समेत दीगर विफाकी महकमों में गैर कानूनी तौर पर अलाउंसेस लेने वाले मुलाजमीन महकमा खजाना की गिरफ्त में आ गए हैं। तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा सिटी 41 उमैर अजमत से। उमैर बताएगा, मुलाजमीन गिरफ्त में आ गए हैं। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और महकमा कस्टम समेत दीगर वफाकी महकमों में गैर कानूनी तौर पर अलाउंसेस वसूल करने वाले सरकारी मुलाजमीन महकमा खजाना की गिरफ्त में आ गए हैं, और इस हवाले से महकमा खजाना की जानिब से अहकामात जारी किए गए हैं कि ऐसे मुलाजमीन जो कि डेपुटेशन पर थे या कि बैरून मुल्क रहे और इस दौरान वो अपने मदर डिपार्टमेंट से अलाउंसेस वसूल करते रहे, इसी तरह ऐसे मुलाजमीन जो कि LPR पे थे या छुट्टियों पे थे और इसके बावजूद उन्होंने वो अलाउंसेस वसूल किए, या कोई ऐसे मुलाजमीन थे जो कि LPR पे चल रहे थे वो हाउस रेंट के बावजूद वसूल करते रहे, तो ऐसे तमाम मुलाजमीन जो है वो अपने इख्तियारात से तजावुज़ करते रहे हैं और गैर कानूनी तौर पर ये अलाउंसेस वसूल करते रहे हैं, जबकि ऐसे मुलाजमीन जो कि पहले ही अपनी बुनियादी मुलाजमीन महकमा खजाना की गिरफ्त में आ गए हैं। उमैर अजमत आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। सब्जी मंडी जंग में सिक्योरिटी के नाक़िस इंतजाम। सिक्योरिटी के लिए एक भी पुलिस एहलकार तैनात न किया जा सका। करोड़ों रुपए का कारोबार करने वाले ताजरों ने अदम तहफ़्फ़ुज़ का इजहार कर दिया। DPO से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। आपको बता रहे हैं, सब्जी मंडी जंग में सिक्योरिटी के नाक़िस इंतजामात, सिक्योरिटी के लिए एक भी पुलिस एहलकार तैनात नहीं, करोड़ों रुपए का कारोबार करने वाले ताजिरों ने अदम तहफ़्फ़ुज़ का इजहार कर दिया। बात कर लेंगे मुबशिर हसन नकवी से। मुबशिर बताएगा, ताजिरों की जानिब से अदम तहफ़्फ़ुज़ का इजहार किया जा रहा है। जी बिल्कुल, जिला जंग की सबसे बड़ी सब्जी मंडी जहां पर रोजाना करोड़ों रुपए का कारोबार होता है, वहां पर सिक्योरिटी दाव पर लग गई है। इस हवाले से जो ताजरान हैं उनका ये कहना है कि सब्जी मंडी में पुलिस का गश्त ना होने के बराबर है। रात के औकात में और दिन के औकात में यहाँ पर जो है वो ताजर आते हैं, कारोबार करते हैं, लेकिन पुलिस का एक एहलकार भी सब्जी मंडी में तैनात नहीं किया गया। इस हवाले से अंजुमन आड़तियान के जनरल सेक्रेटरी हाजी गुड्डू खान से बात करते हैं और जानते हैं। आप बताइएगा कि बिलाशुबा आप करोड़ों रुपए का कारोबार कर रहे हैं, लेकिन आपने जो है वो मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि यहाँ पर सिक्योरिटी ना होने के बराबर है। DPO जंग से दरख्वास्त भी की है आपने। सब्ज़ी मंडी जंग रोज़ाना करोड़ों का कारोबार होता है और करोड़ों का रुपए का टैक्स गवर्नमेंट को मुख्तलिफ महकमों को अदा करती है, लेकिन इसके बावजूद ये मंडी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। ख़रीदार और ज़िम्मेदार और आड़तियान साहब अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। इस कारोबार के बावजूद हमने DPO साहब को मुतअद्दिद बार ख़त भी लिखे, ख़ुद भी मुलाकात की और उनको कहा कि इस रोड पे पुलिस का गश्त बढ़ाया जाए, लेकिन DPO साहब ने हमारे मामलात को तवज्जो से नहीं सुना। हमारी 41 के तवस्सुत से भी अरबाब इख्तियार से ये गुजारिश है कि वो इस मसले को हल कराए ताकि लोग हम ना फेयर एंड फ्रीली अपना कारोबार कर सकें, अच्छे अंदाज में अपना कारोबार कर सकें। अगर हमें अपने तहफ़्फ़ुज़ का यकीन होगा, बगैर डर खौफ के हम अपना कारोबार को ज़्यादा बेहतर तौर पर कर सकेंगे और हुकूमत के ख़जाने में भी टैक्स अदा कर सकेंगे। सिक्योरिटी दाव पर लग गई है। मुबशिर हसन नकवी आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। जंग में स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की हिदायत पर मखसूस कैटेगरीज पर तबादले दरख्वास्तें ऑनलाइन जमा होना शुरू। 2 रोज़ में जिला भर से 48 असातिज़ा ने ऑनलाइन ट्रांसफ़र के लिए दरख्वास्तें जमा करवा दी। बेशतर असातिज़ा का ताल्लुक देही इलाकों के स्कूल से है। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करेंगे। जंग में स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की हिदायत पर मखसूस कैटेगरियों पर तबादले कर दिए गए। मज़ीद बात करेंगे उवैस खान से। जी अपडेट कीजिएगा।
بالکل جنگ میں محکمہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ہدایت پر اساتذہ کی جانب سے آن لائن تبادلوں کے حوالے سے درخواستیں جمع کروانے کا عمل جو ہے وہ جاری ہے. اس حوالے سے مخصوص کیٹیگریز میں ان اساتذہ کی تبادلے کرنے کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے تھے, جس میں جو ہے وہ معذوری کوٹا شامل ہیں, ویڈ لاک جو اساتذہ ہیں اس کیٹیگری کے اساتذہ جو ہے شامل ہیں. اس حوالے سے محکمہ تعلیم کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 2 روز کے اندر 48 کے قریب جو ہے وہ اساتذہ کی جانب سے درخواستیں جمع کروائی گئی ہیں. محکمہ اسکول ایجوکیشن کو آن لائن درخواستیں جمع کروانے کا عمل جو ہے وہ جاری ہے, جس کے تحت اساتذہ جو ہیں اسکول انفارمیشن سسٹم کے اندر اپنی درخواستیں جو ہیں وہ جمع کروا سکیں گے. محکمہ تعلیم کی رپورٹ کے مطابق جو ہے بیشتر اساتذہ کا تعلق جو ہے وہ جنگ کے جو ہے وہ دیہی علاقوں سے ہے, جس میں خصوصی طور پہ جو ہے وہ تحصیل جنگ کے میں سے جو ہے وہ 16 سے زائد جو ہے اساتذہ کی جانب سے درخواستیں جمع کروائی گئی ہیں, جبکہ اس کے بعد جو ہے وہ جمع کروائی گئی. بہت شکریہ اویس خان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. حکومت کا خصوصی افراد کے لیے احسن اقدام, میڈیکل سرٹیفکیٹ لینا اب ہوگا آسان. محکمہ سوشل ویلفیئر نے بوانا میں میڈیکل بورڈ قائم کرنے کا فیصلہ کر لیا. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ سٹی 41 عبدالقدیر سے. عبدالقدیر بتائیے گا فیصلے کے حوالے سے. ہاں جی بالکل, حکومت پنجاب کا معذور افراد کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے چنیوٹ سمیت پنجاب بھر میں ایسا اقدام سامنے آیا ہے. معذور افراد کو پہلے ضلعی سطح پر میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کیے جاتے تھے, لیکن اب جو ہے وہ تحصیل سطح پر محکمہ سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کی جانب سے جو ہے وہ سینٹر بنایا گیا اور وہاں پر ہی ان کو میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری کیے جائیں گے. تو اس وجہ سے مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال شہباز خان صاحب. سر بتائیے گا, پہلے جو معذور افراد تھے ان کو ضلعی سطح پر ان کے بورڈ بھی ہوتے تھے اور ان کو میڈیکل سرٹیفکیٹ جاری ہوتے تھے, لیکن اب تحصیل سطح پر یہ اقدام اٹھایا گیا, کیا کہتے ہیں اس پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ حکومت کا بڑا احسن اقدام ہے, اور اب یہ کہ لوگوں کو ڈور سٹیپ پہ یہ سہولت میسر ہوگی. معذوری کے سرٹیفکیٹ تحصیل آڑ کر ہسپتال میں بن سکیں گے. اب وہ مطلب وہیں پہ ان کا چیک اپ ہوگا, اور اگر کوئی ایسا ایشو نہ ہوا کہ ان کو آگے ریفر کرنا پڑا تو وہیں پہ 1 ہفتے کے اندر ہم ان کو میڈیکل معذوری کا سرٹیفکیٹ مہیا کر دیں گے. میڈیکل سرٹیفکیٹ لینا اب ہوگا آسان. عبدالقدیر آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ٹوبہ ٹیکسنگ کے چک 405 میں انتظامیہ کی بڑی کارروائی. اسسٹنٹ کمشنر رضوان الحق پوری نے 265 ایکڑ رقبہ قابضین سے واگزار کرا لیا ہے. آپ کو اپڈیٹ کرے ہیں, ٹوبہ ٹیکسنگ کے چک 405 میں انتظامیہ کی بڑی کارروائی سامنے آئی ہے. مزید جانتے بیورو چیف وقار کھمن سے, جی آگاہ کیجیے گا. جی ٹوبہ ٹیکسنگ کے نواحی علاقہ چک 405 میں آج جو تحصیل انتظامیہ اس نے بڑی کارروائی کی ہے اور 11 مربع جو زرعی رقبہ ہے اس کو بحق سرکار ضبط کیا ہے, اور جو یہاں پہ کاشتکاری کی جا رہی تھی اس کو تلف کیا جا رہا ہے, اور جو پختہ تجاوزات تھیں ان کو بھی مسمار کیا جا رہا ہے. پولیس کی باری نفری بھی یہاں پر موجود ہے اور ہیوی مشینری اس وقت یہاں پر آپریشن کر رہی ہے. اسسٹنٹ کمشنر اس کی نگرانی کر رہے ہیں, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر, کتنے عرصے سے یہاں پر یہ لوگ غیر قانونی قابض, سر کتنی جگہ آج واگزار کروائی جا رہی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سنس 1963 اس رقبے کے اوپر ناجائز قابض تھے, اور متعدد لیگل فورمز کے اوپر یہ کیس زیر التوا رہا, اور فائنلی جو ہے وہ فل بورڈ آف ریونیو کی طرف سے ڈیسیجن ہوا, جس کے اوپر آج یہ رقبہ جو ہے وہ باق سرکار ضبط کیا جا رہا ہے. اور یہ ٹوٹل جو رقبہ آج ہم نے جو ڈیسیجن ہمیں ریسیو ہوا ہے یہ 265 ایکڑ بنتے ہیں, اور جس کو اگر رفلی ایسٹیمیٹ بھی لگایا جائے تو یہ 53 کروڑ روپیز کی یہ زمین ہے, جس کو آج میں نے اپنے الانگ ود ریونیو سٹاف, میرا تمام گرداور, میرے نیب تحصیلدار, پٹواری حضرات, ایون جو میرے نیب قاصد حضرات ہیں وہ بھی اس آپریشن کے اندر حصہ لے رہے ہیں. اور جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ یہ گورنمنٹ کی ایک پرائر امپورٹنس ہے گورنمنٹ کی, کہ جو لوگ بھی رقبہ سرکار کے اوپر ناجائز قابض ہیں ان لوگوں سے رقبہ ریٹریو کروایا جائے, اور جو فردر ڈسپوزل ہے وہ بھی ایز پر گورنمنٹ کے ڈیسیجن کے مطابق کی جائے گی. بالکل, یہ اب تک ٹوبہ ٹیکسنگ میں سینکڑوں ایکڑ جو اراضی ہے. شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. سٹی پولیس آفیسر سہیل چودھری نے ٹریفک پولیس کی ایم ٹی برانچ کا دوبارہ دورہ کیا. گاڑیوں کی ریپیئرنگ کے حوالے سے پروگریس رپورٹ بھی طلب کر لی گئی. ڈی ایس پی ٹریفک عمران شریف ٹیپو کا کہنا ہے کہ موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کو درست حالت میں ہونے پر سی پی او نے چیف ٹریفک آفیسر شہزادہ عمر کو مبارکباد بھی دی. اسی پر بات کر لیتے ہیں طیب مقبول سے. طیب بتائیے گا دورے کے حوالے سے.
جی بالکل، سٹی پولیس آفیسر فیصل آباد سہیل چودھری کی جانب سے سٹی ٹریفک پولیس کی MT برانچ کا آج دوبارہ سے دورہ کیا گیا۔ اس سے ایک ہفتہ قبل بھی دورہ کیا گیا تھا، جس میں سٹی پولیس آفیسر کی جانب سے یہ ہدایت جاری کی گئی تھی کہ تمام گاڑیاں جو سٹی ٹریفک پولیس کے استعمال میں ہیں ان کو ریپیئر کیا جائے، اور پروگریس چیک کرنے کے لیے ان کی جانب سے دوبارہ دورہ کیا گیا ہے۔ اس دورہ کے موقع پر چیف ٹریفک آفیسر شہزادہ عمر بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ آج کے دونوں افسران کے دورے میں کیا اپڈیٹ ہے، اس دورے کے موقع پر CTO فیصل آباد اور CPO فیصل آباد کی جانب سے کیا مزید ہدایت جاری کی گئی ہیں، اس حوالے سے ہم جاننے کے لیے عمران شریف ٹیپو DSP ٹریفک ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کہ آج دونوں افسران نے وزٹ دوبارہ سے کیا، تو وہاں پر کیا صورتحال ان کو بتائی گئی ہے، کیا پروگریس رپورٹ CPO کو پیش کی گئی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ CPO اور CTO صاحب نے اس سے پہلے جو ہماری جو گاڑیاں وہیکلز موٹر سائیکلز وغیرہ ہیں اور ان میں بہت سارا ریپیئر کا کام جو تھا وہ ہونا تھا، تو انہوں نے یہ اس کے بارے میں کہا کہ انہیں مکمل طور پہ ریپیئر کروایا جائے اور کوئی کسی قسم کی کسر نہ چھوڑی جائے۔ تو اس میں 250 CC موٹر سائیکلز اور وہ 6 عدد، اس کے علاوہ ایک ٹرک، ایک ڈالا، ایک بس اور 3 کاریں اور ڈرائیونگ اسکول کی کاریں، جو انہیں مکمل طور پہ ریپیئر کیا گیا، پینٹ ورک کیا گیا، مکمل طور پر ریپیئر کیا گیا۔ بہت شکریہ طیب مقبول تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ وومن چیمبر آف کامرس فیصل آباد میں بڑی نمائش کروانے کے لیے متحرک ہو گئے۔ اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں شراز بٹ سے۔ شراز بتائے گا نمائش کے حوالے سے۔ 21 مارچ کو یہ ایکسپو ہوگی اور بہت بڑی اپرچونٹی ہے ان برانڈز کے لیے جو کہ اس وقت بہت زیادہ نامی گرامی برانڈز ہیں، اور خاص طور پر اگر فیصل آباد ویمن چیمبر کے حوالے سے بات کی جائے تو ویمن چیمبر کے پلیٹ فارم سے یہ ایکسپو جو ہے وہ لگائی جا رہی ہے۔ 21 مارچ کو اس کا اہتمام ہوگا پروین شاکر کمپلیکس میں۔ میرے ساتھ اس وقت فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس انڈسٹری کی پریزیڈنٹ موجود ہیں تہمینہ پاشا، ان سے گفتگو کریں گے۔ ان کے ساتھ ساتھ سینئر وائس پریزیڈنٹ شاہدہ بھی موجود، ان سے گفتگو کریں گے، لیکن سب سے پہلے بات کرتے ہیں پریزیڈنٹ سے اور جانتے ہیں اس ایکسپو کے حوالے سے۔ میڈم یہ بتائیے گا ایکسپو کے حوالے سے کیا تفصیلات ہوں گی، اس میں کون کون پارٹیسپیٹ کر رہا ہے اور کس طریقے سے پارٹیسپیٹ کیا جا سکتا ہے؟ شراز، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو مارچ کا مہینہ ہے ویمن کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ مہینہ ہے، ویمن ڈے کا حوالے سے، تو ہم اسی سلسلے میں اپنے ویمن چیمبر کے پلیٹ فارم پہ ایک ایکسپو کرنا جا رہے ہیں، اور اس میں ماشاءاللہ سے کافی سارے ہمارے شہر کے لیڈنگ جو ہیں برانڈز ہیں وہ ہمارے ساتھ کچھ اسپانسرشپ کر رہے ہیں ہم، اور تاکہ کووڈ کی وجہ سے خواتین کو اتنا موقع نہیں ملا اتنا زیادہ باہر نکلنے کا اور اپنی چیزوں کو ایگزیبٹ کرنے کا، تو وہ ہم نے اس وقت اپنے پلیٹ فارم پہ اس ایکسپو میں خواتین کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ اپنی پروڈکٹس جو لے کر آئیں تاکہ نکلے۔ فیملی کا فنکشن ہے یہ ایک بیسیکلی، اور میں امید کرتی ہوں کہ شہر کے لوگوں کو اس بارے میں پتہ ہونا چاہیے، جن کو نہیں پتہ ان کو میری آواز سن کے پتہ چلے کہ ہم اس یہ جو ایکسپو کرنا چاہ رہے ہیں 21 مارچ کو، اور اس کا نام ہم اسپرنگ فیسٹیول کے نام سے بھی دے رہے ہیں کیونکہ یہ اسپرنگ کا بھی سیزن جا رہا ہے اور ویمن ڈے کے حوالے سے بھی یہ ہے، تو اسی سلسلے میں ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو شراز بٹ آپ 21 مارچ سے شروع ہونے والے ایکسپو کے حوالے سے تفصیلات بتا رہے تھے۔ حکومت صرف ٹویٹس تک محدود ہے۔ صدر فیصل آباد چیمبر آف کامرس حافظ احتشام حکومتی پالیسیوں سے نالاں۔ مشیر کامرس رزاق داؤد کا یورن کی کمی اور زیادہ قیمتوں پر وزیر اعظم سے ملاقات پر ٹویٹ۔ مزید جانتے ہیں بلال ڈوگر سے۔ جی بلال بتائیے گا۔ جی بالکل، رزاق داؤد جو کہ مشیر کامرس وزیر اعظم کی ان کی طرف سے ایک اور ٹویٹ سامنے آیا کہ وزیر اعظم سے ان کی ملاقات ہوئی ہے اس حوالے سے کہ یون کی شارٹیج کے حوالے سے انہوں نے ایشو اٹھائے، تو ان کا سیریس کنسرن وزیر اعظم نے شو کیا ہے۔ حافظ احتشام جو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اصل کیسے دیکھتے ہیں بات کی جاتی ہے اسی چیز کو پھر ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے، پھر ٹویٹ کر دیا جاتا ہے، پھر وزیر اعظم کے سامنے رکھا جاتا ہے، گورنمنٹ کے اندر ہی چیزیں فائل ایک جگہ سے گھوم بھی جا رہی ہے جیسے۔ دیکھیں جی، میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، وزیر اعظم کے پاس میں گیا، چیمبر گیا، انہوں نے سیریس کنسرن شو کیا، وزیر اعظم نے حمایت کی ڈیوٹی لگائی، سیریس کنسرن کے ساتھ کی۔ آج رزاق داؤد صاحب گئے ہیں تو بھی سیریس کنسرن ہے، تو یہ سیریس میٹر ہے، یہ تو آئیڈینٹیفائی ہو گیا، اب میٹر تو آئیڈینٹیفائی ہو چکا ہے، سیریسنیس بھی شو ہو چکی ہے، تو وزیر اعظم صاحب کے سامنے کیا چیز ہے، کیا ایسی مجھے نہیں سمجھ رہا۔ عسکری قیادت بھی ایگری ہے آپ کے سامنے، اس دن بھی پبلکلی وہ ہو چکی ہے، تو پھر مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کون سی ایسی چیز ہے۔ سینٹ کے الیکشن بھی آج ختم ہو گیا، 2-4 دن اور ہوں گے ان معاملات کے اندر، اس کے اوپر کوئی سالڈ ڈیسیژنز لینے پڑیں گے آپ کو۔ آپ کی ایک LPG کی لون تھی، وہ 100 روپے میٹر کو ٹچ کر گئی، 70 روپے میٹر والی چیز ہے۔ یہاں پر کساد بازاری کا بازار برپا ہو چکا ہے،
यहाँ पर उन लोगों को पूछने वाला कोई नहीं है, यहाँ पर बिला वजह की स्टॉकिंग की जा रही है। आप पॉलिसी के साथ इसको ख़त्म कर सकते हैं। यू शुड ओपन द बॉर्डर्स ताकि चीज़ें बेहतर अंदाज में चलना शुरू हो जाएं। और ये जो इस वक्त एक तजब्जब का शिकार है इंडस्ट्री, आपकी जो सी हौजरी इंडस्ट्री है या गारमेंट्स इंडस्ट्री है, वो ज़बू हाली का शिकार उस तरफ को जा रही है, डिक्लाइन उसमें आना शुरू हो गया है। लोकल या इंडस्ट्री जो सी है, लोकल एक्सपोर्ट या इंपोर्ट सब्सिट्यूट इंडस्ट्री है, वो भी प्रॉब्लमेटिक। हाफिज एहतशाम जावेद हुकूमती पॉलिसियों से नाला हैं। बिलाल जोगर आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। महकमा एंटी करप्शन फैसलाबाद की एसी जनावाला के हमरा कार्रवाई, 12 करोड़ मालियत की 444 कनाल अराजी गैर कानूनी काबज़ीन से वारदार करा ली। ऑपरेशन में डिप्टी डायरेक्टर एसी और सर्कल ऑफिसर रीजन अब्दुल खालिक ने हिस्सा लिया। आपको अपडेट कर रहे हैं। महकमा एंटी करप्शन फैसलाबाद की एसी जड़ावाला के हमरा कार्रवाई, 12 करोड़ मालियत की 444 कनाल अराजी गैर कानूनी काबज़ीन से वागुजार करा ली। ऑपरेशन में डिप्टी डायरेक्टर एसी और सर्कल ऑफिसर रीजन अब्दुल खालिक ने हिस्सा लिया। इसे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ फैसलाबाद जफर डोगर साहब। जफर डोगर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताएगा सर, काबिजीन के खिलाफ एक्शन जारी है? ये जड़ावाला का इलाका है, चक 33 गांव पे, जहां 444 कनाल अराजी जो कि 12 करोड़ मालियत से ज्यादा की बनती है, ये वागजार करवाई है गैर कानूनी काबज़ीन से। एक मुश्तरका ऑपरेशन हुआ महकमा एंटी करप्शन फैसलाबाद का और तहसील इंतजामिया जड़ावाला का, जिसमें ये अराजी वागजार कराई गई और इस अराजी की जो कीमत है 12 करोड़ रुपए से जायद बताई गई है। इस ऑपरेशन में सर्कल ऑफिसर अब्दुल खालिक ने हिस्सा लिया और इनके साथ साथ इनके अलावा एसी जड़ावाला ज़ैनुल आबिदीन और डीडीआई एंटी करप्शन रीजन अब्दुल रऊफ अवान भी इसमें शरीक थे और मुतलका पटवारी बहुत भारी नफरी भी पुलिस की मौजूद थी। और ये जो पहले से जारी ऑपरेशन हैं सरकारी अराजी वागजार कराने के हवाले से महकमा एंटी करप्शन के, ये उनका एक तसलसल था और इस कार्रवाई में 444 कनाल अराजी वागजार कराई गई। जफर डोगर साहब, आप गैर कानूनी काबज़ीन के खिलाफ होने वाले ऑपरेशन के हवाले से अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल्म वक्त इतना ही।